बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियाँ बर वक्त मिलती रहें। खालिद और सबीन ने शादी के शुरू दिनों में ही ये अपार्टमेंट खरीद लिया था, मगर अब जबकि खालिद का ट्रांसफर मुस्तकिल पिंडी हो गया तो उसको ये अपार्टमेंट बेचना पड़ा। खालिद ने पहले एक हफ्ते दोस्त के घर रिहाइश इख्तियार की, मगर चूंकि अब अपनी फैमिली को भी मुस्तकिल बुलाना था, इसलिए फौरी रिहाइश का बंदोबस्त अशद जरूरी हो गया था। काफी भाग दौड़ के बाद पिंडी के मजाफाती इलाके में एक घर मिला। कीमत भी कम थी, हालांकि आसपास रिहाइश कम थी, आबादी ना होने के बराबर थी। मगर खालिद ने सोचा, इतना अच्छा बना बनाया घर मिल रहा है, कीमत भी काफी कम है और आबादी भी वक्त के साथ साथ हो ही जाएगी। आजकल तो मकानों की कीमतें तेजी से बढ़ती जा रही हैं। लोग इस तरह की जगह की तलाश में होते हैं कि जरा कम कीमत और अच्छे बने हुए मकान मिल जाए। खैर, मकान खरीद लिया गया। अब सबीन और बच्चे भी आ गए। सबीन थोड़ा परेशान हो गई कि ये इलाका जरा सुनसान था, खाली प्लॉट्स काफी थे, जरा हटकर बेंगलोस बने थे। मगर खालिद ने तसल्ली दी कि इतना ना सोचो, हमारा घर बहुत खूबसूरत है, इतना अच्छा घर मिला है, अब इसको कैसे डेकोरेट करना है और किस तरह सफाई करनी है ये सोचो। इस तरह बात आई गई हो गई। सबीन और खालिद की दो बेटियां सारा और हुरिया थी और बेटा छोटा था, उसका नाम हसन था। हसन बहुत प्यारा बच्चा था, जरा हसास भी ज्यादा था। लाडला होने की वजह से एक हद तक डरपोक भी हो गया था। सारा और हुरिया, जिनकी उम्रें 10 और 8 साल थीं और हसन 6 साल का था, बहनों का बेहद लाडला भाई था। सबीन और खालिद भी हसन को बहुत ज्यादा चाहते थे क्योंकि वो बहुत छोटा था और अभी ना समझ था। सारा और हुरिया जरा समझदार थी। खालिद और सबीन ने मिलकर घर की तमाम सफाई अच्छी तरह कर ली। सारा और हुरिया और हसन ने भी छोटे मोटे कामों में मदद कर दी। इस तरह काफी हद तक घर सेट हो गया। फर्नीचर सब उन लोगों ने नया लिया था। सब खुश थे कि अब तमाम काम हो गया, बस सुकून से बच्चे छुट्टियां भी एंजॉय करेंगे। अभी बच्चों के यहाँ स्कूल्स में एडमिशन भी करवाना थे। सबीन और खालिद ने अपना बेडरूम जरा हट कर लिया और तीनों बच्चों के कमरे एक साथ थे। सारा और हुरिया ये एक साथ थी और हसन को अलग कमरा दे दिया गया। उसके तमाम टॉय, स्पाइडरमैन और पॉकमैन और पता नहीं क्या क्या, ये सब कुछ उस कमरे में सजा दिया गया। और हाँ, बहुत सारे वीडियो गेम्स भी। हसन बहुत खुश था कि अब उसे बहनों के साथ कमरा शेयर नहीं करना था। इस तरह तमाम सेटिंग हो गई। सुबह जब खालिद ऑफिस चले गए तो सबीन ने सोचा, थोड़ी देर गेट के बाहर खड़ी हो जाती हूँ, आते जाते कोई मासी नजर आए तो उसी से काम करवा लूंगी और मासी का भी पता चल जाएगा। अब इतने बड़े घर के काम वो अकेली तो नहीं कर सकती थी। 20 मिनट खड़े रहने के बाद उसको एक मासी जाती नजर आई तो सबीन ने आवाज देकर उसको बुलाया और फिर कुछ देर उससे बातचीत करके अपना मुद्दा बयान किया। तुम कहाँ काम करती हो और क्या पैसे लोगी, वगैरह वगैरह। मासी ने सबीन को गौर से देखा और बोली, आप इस घर में रहने आई हैं? सबीन बोली, हाँ, क्यों, क्या बात है? मासी बोली, नहीं, बस ऐसे ही पूछ लिया। वो कुछ अजीब तरह से बात कर रही थी, फिर बोली, मैं तो बाजी बहुत मसरूफ हूँ, कल तक एक औरत काम करने वाली ला दूंगी आपको, उसको काम की जरूरत भी बहुत ज्यादा है, गरीब है बेचारी। अच्छा ठीक है, कल सुबह 9 बजे तक उस औरत को ले आना, मैं रख लूंगी, मुझे बहुत जरूरत है इस वक्त काम वाली की। यूं वो औरत चली गई, मगर सबीन को लगा कि वो थोड़ा हिचकिचा रही थी उसके घर में काम करने से। खालिद ने शाम को आकर तमाम दिन की रुदात पूछी और बच्चों का दिन कैसा गुजरा। बच्चों ने खुशी खुशी जवाब दिया, अब्बू हमने बहुत एंजॉय किया, यहाँ तो ट्रैफिक का शोर भी नहीं आता, सुकून है, हमने टीवी भी देखा, गेम्स भी खेले और बाहर लॉन में पौधों और घास को पानी भी दिया, बहुत एंजॉय किया। सबीन ने किचन में खाना तैयार करके टेबल पर लगा दिया और खाने के दौरान उसने खालिद को बताया कि एक काम करने वाली औरत से आज बात की थी, कल वो किसी मासी को लेकर आएगी। वैसे वो कुछ परेशान लग रही थी, मैंने पूछा भी मगर उसने टाल दिया। खालिद हंसा और बोला, ओहो, अब तो मासियों के मूड पर भी इतनी तवज्जो देने लगोगी।
अरे भाई वो नहीं तो दूसरी आ रही है, क्या फर्क पड़ता है। और यूं खाने के कुछ देर बाद सब सोने के लिए लेट गए। रात के कोई 3 बजे होंगे कि अचानक जोरदार आवाज आई, जैसे किसी ने जोर से दरवाजा बंद किया हो। आवाज ऊपर छत पर बने कमरे से आई थी। छत पर एक कमरा बना हुआ था जो बंद था, उसको ताला लगाया था, और ऊपर तक एक स्टोर था जिसको खालिद ने मजदूरों से साफ करवा लिया था और कुछ सामान उसमें रख दिया था, खाली कर्टन वगैरह। सबीन ने डर कर खालिद से कहा, आप ऊपर जाकर देखिए कौन है। मगर खालिद ने कहा, वही हवा तेज है, दरवाजा हवा से बंद हो गया होगा, इसमें परेशानी की क्या बात है। सुबह खालिद ऑफिस चले गए। बच्चे अभी सो रहे थे, वो 10 बजे तक उठते थे। छुट्टियां जो थी, गेट पर कोई था, मुसलसल बेल बज रही थी। सबीन ने जाकर देखा तो मासी थी, उसके साथ कोई बूढ़ी औरत थी। सबीन ने पूछा, अरे तुम काम कैसे करोगी, हमारा काम ज्यादा है, झाड़ू बर्तन और कपड़े, इसके अलावा डस्टिंग भी है, तुम तो काफी बूढ़ी और कमजोर हो। औरत ने उसे गौर से देखा और बोली, आपको काम चाहिए, मेरे बूढ़े होने से आपको मतलब नहीं होना चाहिए। सबीन को उसकी बात अच्छी नहीं लगी, फिर भी उसने बर्दाश्त किया और बोली, अरे नहीं, मैं तो इस वजह से कह रही थी कि आप थक जाएंगी। वो औरत बोली, मैं सब काम कर लूंगी, आप बेफिक्र हो जाए। और यूं वो बूढ़ी औरत अंदर आ गई। उसने अपना नाम शांति बताया। वो हिंदू थी और ये बात सबीन को खटकी, मगर अब कोई चारा न था। शांति ने जल्दी जल्दी तमाम बर्तन धोकर सफाई शुरू कर दी। सबीन ने खालिद को फोन करके हफ्ते भर का सामान मंगवा लिया, जिसमें गोश्त और सब्जियां भी शामिल थी। खालिद ने ऑफिस से एक लड़के को जो चाय वगैरह बनाता था वो सामान खरीद कर घर पहुंचाने को कह दिया, और इस तरह वो सामान घर ले आया। सबीन ने उसको कुछ पैसे दिए और कहा, तुम ऑफिस जाओ, अब और कोई काम नहीं। गोश्त उसने टेबल पर रख दिया और सब्जियां बनाने लाउंज में आ गई। कटिंग में टाइम लग गया। मासी काम करके जाने वाली थी। सबीन ने कहा कि जाते हुए गेट बंद करके जाना, वो खुद लॉक हो जाता है, और खुद काम में लग गई। किचन में आई तो गोश्त बहुत थोड़ा सा और बिखरा पड़ा था। उसको फिक्र हुई कि क्या मासी वो गोश्त ले गई, मगर उसके हाथ में तो कुछ भी नहीं था। 5 किलो गोश्त में अब सिर्फ चंद हड्डियां ही पड़ी थी। सबीन ने वो गोश्त भी फेंक दिया, उसको अच्छा नहीं लगा और आज सिर्फ सब्जी की डिशेस ही बना ली। शाम को खालिद जब घर आया तो सबीन ने पूरा वाक़या बताया। वो हंस दिया और बोला, चलो मासी ने पहले ही दिन तुमको चौंका तो दिया, सारा गोश्त घर ले गई और तुमको पता भी नहीं चला। सबीन ने भी इस बात को और नहीं बढ़ाया। खाने के बाद सब सो गए और सब वही रूटीन थी। बुढ़िया औरत आई और सीधी किचन में गई। सबीन और बच्चे नाश्ता कर चुके थे। सबीन ने सोचा कि आज जरा अलमारी की सफाई करके तरतीब बदल लूं चीजों की, मगर वो हैरान रह गई। उसका तमाम जेवर गायब था। खौफ से वो थर थर कांप रही थी कि खालिद से डांट भी पड़ेगी कि तुम घर का ख्याल नहीं रखती हो। कभी गोश्त गायब, कभी कुछ और अब जेवर जो लाखों रुपए का था उसकी भी हिफाजत न कर सकी। सबीन ने शाम को खालिद के आने के बाद भी उसको कुछ न बताने का अहद कर लिया। सबने खाना खाने के बाद कुछ देर टीवी देखा, फिर सब अपने अपने कमरों में आराम करने चल दिए। सबीन की आंखों से नींद कोसों दूर थी। उसको अपने जेवर की फिक्र थी। रात का पिछला पहर था कि जोर जोर से ढोलक की आवाज आई, जैसे किसी घर में शादी हो। छत से लोगों के चलने फिरने की बहुत वाज़ेह आवाज आ रही थी। खालिद उठो, जल्दी उठो, ऊपर जाकर देखो क्या शोर मचा है, मुझे बहुत डर लग रहा है। खालिद ने उठकर सबीन की तरफ देखा और फिर अपनी घड़ी देखी। 4 बज रहे थे। वो बोला, अरे यार मुझे सोने दो, कल मेरी ऑफिस में बहुत जरूरी मीटिंग है। तुमको पता नहीं कौन कौन सी आवाजें आती रहती हैं। मुझे तो सब कुछ पुरसुकून लग रहा है। बच्चे भी सब सो रहे हैं, तुम भी सो जाओ और फालतू बातों पर ध्यान मत दिया करो। लगता है आजकल तुम कुछ ज्यादा ही हसास हो गई हो। ये कहकर खालिद फिर सो गया और सबीन भी आयतल कुर्सी का विर्द करते दोबारा सो गई। सो फिर वही घर के काम थे। सबीन ने सोचा कि वो अपनी खाला को इन बातों की बाबत बताए। वो नमाजी, परहेजगार और वज़ाइफ वगैरह जानती थी। काफ़ी लोगों की मदद करती रहती थी। उनको मोहल्ले, पड़ोसी और रिश्तेदार खाला बेगम के नाम से पुकारते थे। सबीन ने उनको फ़ोन किया और सारी सूरत हाल वाज़े तौर पर बता दी। खाला बेगम ने कुछ वज़ाइफ पढ़ने को दिए और कहा कि उनकी बहू ज़रा मैके रहने गई है, वो 1-2 दिन में आ जाए तो वो सबीन के घर आ जाएंगी और तमाम चीज़ों का जायज़ा लेंगी।
ملتان سے آنے میں ان کو زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ سبین نے یہ بات خالد کو نہیں بتائی، مگر صرف یہ بتایا کہ میں سارا دن اکیلی ہوتی ہوں تو سوچا خالہ بیگم کو کچھ دن کے لیے بلا لوں۔ خالد نے کوئی اعتراض نہ کیا اور بولے، اچھا جو تم چاہو کرو بھائی، تمہارا گھر ہے، یو آر دا باس۔ خالہ بیگم تیسرے دن پہنچ گئیں۔ وہ بہت تھک گئی تھی۔ لنچ کے بعد حسن کے کمرے میں آرام کرنے لیٹ گئیں۔ سبین نے حسن کے کمرے میں ایک اور سنگل بیڈ لگا کر ان کے رہنے کا انتظام کر دیا تھا۔ رات کے کھانے میں سبین نے بہت اہتمام کیا۔ خالہ بیگم کی تو دعوت ہو گئی۔ سب باتیں کرتے کرتے اپنے اپنے کمروں میں جا کر لیٹ گئے۔ رات 1 بجے کا وقت ہوگا۔ سبین کو لگا کسی طاقت نے اس کو اوپر اٹھایا ہوا ہے اور وہ ہوا میں معلق ہے۔ عجیب سی کیفیت تھی۔ وہ نیند کے غلبے میں تھی۔ اچانک اس کو کسی نے زور سے پٹخ دیا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور سوچنے لگی کہ یہ خواب ہوگا، اور قرآنی آیات کا ورد کرتے دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اتنے میں حسن کے کمرے سے چیخوں کی آواز آئی۔ سارا گھر اٹھ گیا اور سب حسن کے کمرے کی سمت بھاگے۔ وہاں پہنچے تو دیکھا کہ خالہ بیگم تسبیح لیے زور زور سے کچھ پڑھ رہی تھی اور کمرے میں ٹھنڈک کا احساس ہو رہا تھا۔ ان کی آنکھیں بند تھیں۔ حسن نے سبین اور خالد کو دیکھ کر بیڈ سے چھلانگ لگائی اور الماری کی طرف اشارہ کیا۔ وہاں ایک لڑکی بال کھولے بھیانک شکل لیے ان سب کو گھور رہی تھی۔ جیسے جیسے وظیفہ تیز آواز سے پڑھا جا رہا تھا، اچانک وہ لڑکی غائب ہونا شروع ہو گئی اور دروازہ زور سے بند ہوا اور تیز ٹھنڈک کا احساس ختم ہونا شروع ہو گیا، ورنہ لگتا تھا کہ برف کی سل جیسے ہاتھ پاؤں پر رکھ دی گئی ہو۔ خالہ بیگم نے تمام رات جائے نماز بچھا کر پڑھنے میں گزار دی۔ وہ تھک گئیں مگر سونے کے لیے لیٹی نہیں۔ انہی کی وجہ سے آج حسن کو اس افریت سے نجات مل گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے کلام میں بڑی طاقت ہے۔ صبح فجر کی نماز پڑھ کر خالہ بیگم سو گئی۔ سبین نے خالد کو کہا کہ اب وہ فوراً یہ گھر بیچ دے، ہم اب یہاں نہیں رہ سکتے۔ معصوم بچوں کے ساتھ اس آسیب زدہ گھر میں رہنا محال ہے۔ خالد نے کہا کہ اتنی جلدی کیسے یہ سب ہوگا؟ تم فکر نہ کرو، میں کوشش کر رہا ہوں کہ کسی طرح ہم یہ گھر بدل لیں، مگر ابھی تو ہم کو آئے 20 دن بھی نہیں ہوئے اور یہ آفت آ گئی۔ کون اتنی جلدی خریدے گا ہم سے یہ گھر؟ وہ سر پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گیا۔ سبین نے سب کو ناشتہ دیا اور ماسی کا انتظار کرنے لگی۔ آج وہ دیر سے آئی اور آتے ہی کچن میں گھس گئی۔ جب وہ کام سے فارغ ہوئی تو حسن کے کمرے کی صفائی رہ گئی۔ سبین نے کہا، اس کمرے کی صفائی کیوں نہیں کی تم نے؟ تو بڑھیا بولی، وہاں کوئی عورت سو رہی ہے، میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ سبین نے کہا، تم کو اس سے کیا، تم کام کرو اور جاؤ۔ اچھا، اور پھر وہ حسن کے کمرے کی صفائی کرنے لگی۔ اتنے میں خالہ بیگم اٹھ گئیں اور اس عورت کو دیکھ کر خاموشی سے باتھ روم گئیں۔ وضو کر کے آئیں تو وہ جا چکی تھی۔ انہوں نے سبین سے کہا کہ پہلی فرصت میں اس عورت کو کام سے ہٹا دے۔ ابھی وہ کہہ رہی تھیں کہ وہ بڑھیا خالہ بیگم کو گھورتی ہوئی باہر جانے لگی اور بولی، مجھے 1 ہفتے کی چھٹی چاہیے، مجھے گاؤں جانا ہے۔ اور سبین کو مڑ کر دیکھے بغیر وہ جلدی سے گیٹ کھول کر باہر نکل گئی، جیسے کوئی چوری پکڑی گئی ہو۔ خالہ بیگم نے سبین کو ہر وقت باوضو رہنے کو کہا اور دونوں لڑکیوں پر پانی دم کر کے چھڑک دیا اور پلا بھی دیا۔ حسن سو رہا تھا، اس نے پانی نہیں پیا۔ اب سبین کام کرتے وقت بھی باوضو رہتی، ہر وقت آیت الکرسی کا ورد زبان پر جاری رہتا۔ بچیاں الگ خوف زدہ تھیں۔ ابھی سب بیٹھے ہی تھے کہ اچانک چھت پر زوردار آواز آئی اور دھڑ دھڑ دروازہ بجنا شروع ہو گیا۔ خالہ بیگم نے قرات شروع کر دی تو فوری آواز بند ہو گئی۔ سب نے شام کی چائے لان میں پی اور خالد کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ آئے تو بتائیں کہ کس طرح کام والی عورت جلدی سے بھاگی اور پھر چھت پر آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ مگر خالد کو آج کام زیادہ تھا۔ وہ تقریباً 8 بجے تک آئے۔ اتنے میں حسن کی چیخ سنائی دی۔ سب کمرے میں گئے مگر وہاں کچھ نہ تھا۔ وہ بہت خوفزدہ لگ رہا تھا۔ اس کی آواز حلق میں پھنس گئی تھی۔ اس نے کیا کہنا تھا وہ خود بھول گیا۔ خیر، خالد نے اسے گود میں اٹھا لیا اور لاؤنج میں لے آیا۔ وہاں آ کر اس کو لٹا دیا، شربت پلایا۔ اب وہ کچھ نارمل سا لگ رہا تھا۔ سب نے کھانا کھایا۔ باتیں کرتے کرتے رات کافی ہو گئی۔ ٹی وی پر نیوز دیکھتے دیکھتے خالد کی آنکھ لگ گئی۔ اس نے خواب میں دیکھا کہ ایک عورت حسن کو اٹھا کر اپنے ساتھ سنسان جگہ پر لے جا رہی ہے۔ اس نے سفید لباس پہنا ہوا ہے اور وہ بہت ہی بھیانک شکل کی ہے۔ اب حسن کے رونے کی آواز آئی تو عورت نے اس کو مارنے کی کوشش کی۔ اچانک خالد سوتے سے اٹھ کر بیٹھ گئے اور پسینے سے شرابور ہو گئے۔
اس نے اپنے اوپر آیت الکرسی پڑھ کر دم کی اور بچوں کے کمرے کی طرف گئے۔ سب سو رہے تھے، حسن اور خالہ بیگم اور سارا اور حوریہ بھی۔ خالد نے اپنے کمرے کا رخ کیا۔ اس وقت رات کے 2 بج رہے تھے۔ وہ دوبارہ سو گیا۔ اچانک سوتے میں اس کو سبین کی چیخوں کی آواز آئی، مگر وہ وہم سمجھا، لیکن بار بار آواز آنے پر وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ آواز ڈرائنگ روم کی طرف سے آ رہی تھی۔ ایک عورت سفید لباس پہنے حسن کو آواز دے کر بلا رہی تھی اور سبین کو دیکھ کر غرا رہی تھی۔ اس کی بھیانک شکل تھی۔ وہ وہی عورت تھی جو خالد کے خواب میں حسن کو اٹھا کر لے جا رہی تھی۔ سبین ڈر کے مارے اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ اچانک وہ خوفناک عورت ہوا میں معلق ہو کر چھت پر چپک گئی۔ اس کے ہاتھ میں خون لگا ہوا تھا۔ خالد نے سبین کو جھنجھوڑا۔ جلدی کرو سبین، ہم کو ابھی اسی وقت یہاں سے نکلنا ہوگا، اب ہم یہاں 1 منٹ نہیں رکیں گے۔ خالد نے حسن کو گود میں اٹھایا اور سبین نے جلدی سے سارا اور حوریہ کو ساتھ لیا اور بھاگتی ہوئی خالہ بیگم کو ساتھ لے کر باہر آنے کو کہا۔ خالہ بیگم مسلسل قرآنی آیات کا ورد بآواز بلند کر رہی تھیں۔ حسن ڈر کر بے ہوش ہو گیا تھا۔ اس کو خالد نے جلدی سے اٹھا کر گاڑی میں لا کر لٹا دیا۔ سبین نے سارا اور حوریہ کو پیچھے گاڑی کی سیٹ پر بٹھا کر دروازہ لاک کیا اور گھر سے نکلتے وہ قرآن پاک بھی ساتھ لائی اور اسے گاڑی میں رکھ دیا تاکہ بحفاظت رہتی۔ اب خالہ بیگم کی آواز مدھم پڑنے لگی۔ وہ تھک گئی تھی، شاید ضعیف العمری کا تقاضا تھا۔ سبین نے ان کو باہر آنے کو کہا۔ وہ جیسے ہی آگے بڑھی، کسی نے ان کو پیچھے سے زور سے دھکا دے دیا اور وہ بیچاری گر گئیں۔ تکلیف کی شدت سے وہ تڑپ گئیں۔ سبین اور خالد نے ان کو اٹھانے کی کوشش کی اور وہ اٹھ گئیں، مگر جیسے ہی وہ آگے بڑھیں ان کے اوپر کوئی چیز آ گری۔ وہ اپنا گلا چھڑانے لگیں اور پھر وظیفہ شروع کیا تو اس چیز نے ان کو چھوڑ دیا۔ اب انہوں نے سبین سے کہا کہ تم لوگ چلے جاؤ، مجھے نہیں لگتا کہ یہ عفریت، یہ بلا میرا پیچھا چھوڑے گی۔ خالد بولا، نہیں، ہم آپ کو لے کر جائیں گے۔ اچانک تیز بارش شروع ہو گئی اور آندھی کے ساتھ ہی مین گیٹ اتنی زور سے بج رہا تھا، لگتا تھا کوئی بے چین روح اس کو بجا رہی ہے۔ خالد نے خالہ بیگم کو ہاتھ سے پکڑ کر آگے بڑھنے کو کہا۔ اتنے میں چھت سے کوئی چیز آ کر پھر سے خالہ بیگم کے سر پر لگی اور وہ تڑپ کر رہ گئیں اور ان کے سر سے خون کا فوارہ بہنے لگا۔ سبین اور خالد ڈر گئے۔ یہ کیا ہو گیا؟ وہ چلانے لگے۔ خالہ بیگم نے بارش کے زور میں اپنی دھیمی آواز میں ان کو جانے کو کہا اور بولی، بیٹا تم لوگ جاؤ، میرا وقت آ گیا ہے، یہ مجھے نہیں چھوڑیں گے۔ میں نے ان کو تنگ کیا، قرآنی آیات پڑھی، تم سب کو بچایا، اب یہ مجھے کبھی معاف نہیں کریں گی۔ یہ کہہ کر خالہ بیگم کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ انہوں نے خالد اور سبین کی فیملی کو بچا کر اطمینان پا لیا۔ اب وہ اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ خالد اور سبین گاڑی میں بیٹھ کر زور زور سے رونے لگے۔ بچیاں بھی رو رہی تھیں۔ شور سے حسن بھی ہوش میں آ گیا تھا۔ گاڑی آگے بڑھاتے ہی خالد اور سبین سوچ رہے تھے کہ ہم کو خالہ بیگم نے اس عفریت زدہ گھر سے بچا لیا، مگر ہم ان کو نہ بچا سکے۔ ان کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ واپس جاتے تو جان کا خطرہ تھا۔ خالد نے گیٹ سے ٹکراتے جیسے ہی تیز گاڑی سڑک پر نکالی، اس طرح ان سب نے اپنی جان بچائی، مگر خالہ بیگم کا کیا؟ وہ اسی لیے ان کے گھر آئی تھی کہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کیا ان کو ان کی مٹی یہاں کھینچ کر لائی تھی؟ یہ سوال ہمیشہ ان کے ذہنوں میں رہے گا۔ خالہ بیگم نے اپنی جان دے کر 5 جانیں بچا لی تھی۔ شیطانی آتما نے انہیں اس نیکی کے لیے ان کے خون سے اپنی پیاس بجھائی تھی۔ آج بھی وہ وقت یاد کرتے ہیں تو اس خوفناک رات کی کرب انگیزی ان کو رلا دیتی ہے۔ شاید وہ جب تک زندہ ہیں اس خوفناک رات کو نہیں بھول پائیں گے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔